हजारों गम मिटाने को खुदा का नाम काफी है। या मेरे अल्लाह, या मेरे अल्लाह, या मेरे अल्लाह, या मेरे अल्लाह। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम मेरे बहन भाई खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। आज आपको ख्वाब में पानी देखना कैसा है इसके बारे में बताया जाएगा। हज़रत दानियाल रहमतुल्लाहि अलैहि फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर देखे कि वो बाग और खेती को पानी से सैराब कर रहा है तो ये गम और मुसीबत से खुलासी और माल मिलने की दलील है। यानी अगर वो किसी गम के अंदर मुब्तला है तो वो दूर हो जाएगा और उसको माल भी मिलेगा। नंबर 2, हज़रत इमाम जाफ़र सादक रहमतुल्लाहि अलैहि फरमाते हैं पानी के अंदर जाने की 5 तबीरें हैं। अगर कोई शख्स देखता है कि वो पानी के अंदर चला गया है तो उसकी 5 तबीरें हैं। पहली तबीर यह है कि बंदा का यकीन किसी पर बहाल हो जाएगा। नंबर 2, अगर वो बंदा कमज़ोर है तो ताकतवर हो जाएगा। नंबर 3, अगर उसका कोई मुश्किल काम अटका हुआ है तो वो हल हो जाएगा। नंबर 4, अगर उसकी किसी के साथ रंजिश चल रही है तो वो दूर हो जाएगी। नंबर 5, अगर उसका कोई काम किसी अफसर के पास रुका हुआ है तो वो हल हो जाएगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में खुद ब खुद पानी में गिर जाता है तो ये भी गम आने की दलील है। ऐसी सूरत में उस शख्स को चाहिए कि वो सदका और इस्तग़फ़ार करे। अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर पानी का प्याला भर लेता है, वो कहीं से भी भर ले, मसलन नलका, तालाब, दरिया वगैरह, तो उसकी ताबीर यह है कि वो माल भी पाएगा और इज़्ज़त भी पाएगा। अगर ख्वाब में कोई शख्स लोगों को पानी पिलाता है तो उसकी ताबीर भी बहुत अच्छी है। उसकी ताबीर यह है कि उस इंसान से अल्लाह की मखलूक इंसानों को फ़ायदा और नफ़ा पहुँचेगा और वीरान जगह को आबाद करेगा। यानी किसी बड़े अच्छे काम में वो कामयाबी ज़रूर हासिल करेगा। और अगर कोई शख्स ख्वाब में पानी को ज़्यादा होते हुए देखता है, यानी अचानक पानी उसके पास बहुत ज़्यादा जमा हो जाता है, तो उसकी ताबीर भी यह है कि अल्लाह पाक ऐसे शख्स के रिज़्क़ में बरकत अता फरमाएंगे। अगर कोई शख्स देखे कि पानी ज़मीन में जज़्ब हो रहा है, ज़मीन पानी को निगल रही है, तो उसकी ताबीर यह है कि आम लोगों इस शख्स से नफ़ा पाएंगे। अगर ख्वाब में देखे कि पानी लोगों के सरों पर चढ़ा जा रहा है तो उसकी तबीर
اس سال اس ملک میں نعمتوں کی فراخی ہوگی۔ اگر گھر کے اندر صاف پانی دیکھتا ہے تو یہ بھی نعمت کی دلیل ہے، اور اگر گھر میں گندا پانی دیکھتا ہے کہ اس کے گھر میں گندا پانی جمع ہو گیا ہے، یہ مصیبت کی طرف دلیل ہے۔ تو ایسے شخص کو چاہیے کہ وہ صدقہ اور استغفار کا اہتمام کرے۔ امام سرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کوئی بندہ دیکھے کہ وہ پانی کے اوپر چل رہا ہے، یعنی پانی میں ڈوبتا نہیں، تو یہ اس کا عقیدہ درست ہونا اور ایمان کا مضبوط ہونے کی دلیل ہے، یعنی ایسے شخص کا ایمان بہت پختہ ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں خوشگوار پانی پی لے، اس کی تعبیر یہ ہے اللہ پاک اس شخص کو لمبی عمر عطا فرمائیں گے اور کوئی خوشی بھی اس کے پاس آنے والی ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں گندلا پانی پی لیتا ہے تو اس کی تعبیر پہلی تعبیر کے بالکل برعکس ہے، اس کی عمر لمبی نہیں ہوگی۔ اس شخص کو چاہیے کہ وہ صدقہ اور استغفار کرے۔ اگر کوئی شخص صاف پانی پیے، اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کو مال ملے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں دریا کا پانی پی رہا ہے، اس کی تعبیر بھی عزت اور مال پائے گا، بشرطے کہ وہ دریا کا پانی صاف ہو۔ اگر وہ صاف اور شفاف نہیں ہے بلکہ گندا ہے، اس کی تعبیر اس کے برعکس ہوگی، یعنی وہ کسی سختی اور مصیبت میں پڑ سکتا ہے۔ تو ایسے شخص کو چاہیے کہ وہ صدقہ اور استغفار کا اہتمام کرے۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمہ اللہ تعالی علیہ ایک بہت بڑے عالم دین بزرگ گزرے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ گرم پانی پی رہا ہے، وہ دکھ اور مصیبت میں مبتلا ہونے والا ہے، ایسے شخص کو چاہیے کہ وہ صدقہ اور استغفار کرے۔ اگر خواب میں کسی پر گرم پانی گرایا جا رہا ہے تو یہ اس شخص کے بیمار ہونے کی علامت ہے، تو ایسے شخص کو بھی چاہیے کہ وہ صدقہ اور استغفار کرے۔